Kuruluş Osman. कुरुलिश उस्मान सीरीज़ को देखने और चाहने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, उम्मीद करते हैं कि अभी तक आपने कुरुलिश उस्मान सीरीज़ का ये नया एपिसोड देख लिया होगा कि ये कितना ज़्यादा ज़बरदस्त रहा। और इस एपिसोड के हवाले से हमने आपको जितनी भी मालूमात दी थी, अल्हम्दुलिल्लाह वो हमारी सारी मालूमात बिल्कुल सही साबित हुई। बिल्कुल नाज़रीन, जैसा कि हमने आपको बताया था कि ओरहान किस वजह से वैसलोस को पकड़ कर दरमियान कबीले में लाएगा, और आखिर अलाउद्दीन के हवाले से भी जो हमने आपको मालूमात बताई कि किस तरह से इस पर हमला होगा और आखिर गुंजा खातून किस तरह से आकर इसे बचाएगी, तो आपने देख लिया कि इस हवाले से भी हमारी सारी मालूमात बिल्कुल सही साबित हुई। मजीद इसके अलावा इस पिछले एपिसोड का इख्तिताम कुछ इस तरह से हुआ कि एक तरफ ओरहान होलोफिरा को लेकर भाग रहा है, दूसरी तरफ हमने याकूब बे का उस्मान बे के खिलाफ एक नया प्लान भी देखा कि किस तरह याकूब बे ने बाकी सारे तुर्क सरदारों को उस्मान बे के खिलाफ करने के लिए कौन सा प्लान रचा। सिर्फ यही नहीं बल्कि हमने ये भी देख लिया कि उस्मान बे को याकूब बे के प्लान के बारे में पहले से ही पता चल जाता है, और याकूब बे की सारी सच्चाई इन तुर्क सरदारों के सामने लाने के लिए ही उस्मान बे ने इन सभी को अपने यन शहर में मेहमान बना लिया। तो अब यहाँ पर हमारा सबसे पहला सवाल तो ये पैदा होता है कि आखिर ओरहान और महमद के दरमियान होलोफिरा को लेकर क्या नतीजा निकलेगा, जबकि इसके बाद अगले एपिसोड के आने वाले ट्रेलर में हमें वैसलोस, उस्ताद गेरा और याकूब बे के जो सीन्स देखने को मिले, तो अब इन सीन्स के मुताबिक अगले एपिसोड में उस्ताद गेरा का वैसलोस को बचाने के लिए कौन सा नया मंसूबा होगा, और जो इस सीन में हमें महमद और इस मंगोल कमांडर को आमने सामने दिखाया गया, तो आखिर इसका नतीजा क्या निकलेगा या फिर महमद के साथ अगले एपिसोड में क्या होगा। मजीद इसके अलावा हम ये भी बात करेंगे कि आखिर अगले एपिसोड में यह नया आने वाला अदाकार कौन होगा। बस हमारी आपसे सिर्फ यही दरख्वास्त रहेगी कि ये सारी मालूमात जानने के लिए हमारी इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। तो दोस्तों, वीडियो का आगाज करते हैं अगले एपिसोड के आने वाले पहले ट्रेलर के इस जबरदस्त सीन से, जिसमें उस्ताद गेरा अपने कमांडर यानी वैसलोस को बचाने के लिए याकूब बे को कोई कहानी सुना रहे हैं, और इस कहानी के नतीजे में याकूब बे सोने के एवज वैसलोस को दोबारा से हवाले करने का फैसला करते हैं। तो अब यकीनन आप में से भी बहुत सारे लोग यही जानना चाहते होंगे कि आखिर अगले एपिसोड में किस तरह से याकूब बे इस बात पर राजी होंगे कि इस खतरनाक बाजंतीनी कमांडर को यानी वैसलोस को दोबारा से उनके ही हवाले किया जाए। तो नाजरीन, जैसा कि पिछले एपिसोड में हम ये सीन्स देख चुके हैं कि उस्ताद गेरा याकूब बे को अपनी झूठी कहानी सुनाकर याकूब बे से उनका भरोसा हासिल करने में कामयाब रहता है। ये सिर्फ याकूब बे का भरोसा ही हासिल नहीं करता बल्कि उस्मान बे के खिलाफ भी ऐसा ऐसा भड़काने की कोशिश कर रहा था। तो बिल्कुल नाजरीन, अगले एपिसोड में भी हम यही चीज देखेंगे कि उस्ताद गेरा दोबारा से याकूब बे के पास आकर अपना यही काम जारी रखेगा, और फिर वैसलोस को बचाने के लिए उस्ताद गेरा याकूब बे को इस बात पर राजी कर लेगा अपनी झूठी कहानियों के जरिए से ही। तो अब जैसा कि वैसलोस ने अपनी सारी हकीकत सबके सामने जाहिर कर दी, तो अब याकूब बे वैसलोस को मारने के बजाय बाजंतीनियों से इसके एवज सोना हासिल करे। उस्ताद गेरा अगले एपिसोड में वैसलोस को बचाने के लिए किसी न किसी तरीके से याकूब बे को लालच देकर इस बात पर राजी कर लेगा कि याकूब बे को वैसलोस के बदले में बहुत सारा सोना हासिल होगा। उस्ताद गेरा अपने पर शक न लाने की वजह से ये सारी बातें याकूब बे को डायरेक्ट तो नहीं कहेगा, बल्कि याकूब बे को उस्ताद गेरा ये कहकर राजी कर लेगा कि मैं एक ताजिर हूँ, और एक अच्छा ताजिर हमेशा अपने मुनाफे के लिए ही कुछ न कुछ सोचता रहता है। तो एक तरफ नाजरीन हमें ये सीन्स देखने को मिले कि याकूब बे बिल्कुल राजी हो जाते हैं वैसलोस को सोने के बदले में वापस करने के लिए, जबकि दूसरी तरफ बाजंतीनी कमांडर अपने साथ सोना लिए जंगल में खड़े होते हैं। दोस्तों, बिल्कुल इसी वजह से इस ट्रेलर में हमने ये सीन्स भी देख लिए कि महमद वैसलोस को इन बाजंतीनियों के पास हवाले करने और सोना हासिल करने के लिए जंगल में आ जाता है, लेकिन फिर ऐन वक्त पर हमें ये चीज भी देखने को मिली कि ये मंगोल कमांडर अपने सारे सिपाहियों के साथ इन पर हमला कर देता है। बिल्कुल इसी चीज से अब हमें ये भी जाहिर हो चुका है कि उस्ताद गेरा अपने प्लान में कामयाब रहेगा, और फिर याकूब बे के हाथों से न सिर्फ वैसलोस ही जाएगा बल्कि ये सोना भी गया, और इसके नतीजे में याकूब बे के अपने बेटे यानी महमद की जान भी बहुत ही ज्यादा खतरे में पड़ जाएगी। मंगोल कमांडर के हमले के नतीजे से हम ये बात तो क्लियर कह सकते हैं कि महमद के साथ यहाँ पर बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा, बल्कि हम ऐसा भी कह सकते हैं कि क्या पता ये मंगोल कमांडर महमद को इसी जगह से अपने साथ कैदी बनाकर ले जाए। अब इसके साथ महमद के साथ आगे क्या होगा इसके बारे में तो हम कंफर्म कुछ भी नहीं कह सकते। यकीनन हम अगले ही एपिसोड में देखेंगे
کہ آخر مہمت کو اپنے ساتھ قیدی بنا کر لے جانے کے بعد یہ منگول کمانڈر کیا یعقوب بے سے سونے کی ڈیمانڈ کریں گے یا پھر کیا استاد گیرا منگول کمانڈر کے ساتھ مل کر یعقوب بے سے کسی زمین یعنی یا پھر کسی قلعے کے بارے میں مطالبہ کرتے ہیں۔ مزید اس کے بعد اگر ہم بات کریں اورہان، ہولوفیرا اور مہمت کے حوالے سے، جن کے ہمیں اس پچھلے ایپیسوڈ کے اندر یہ سینز دیکھنے کو ملے کہ اورہان ہولوفیرا کو لے کر بھاگ جاتا ہے اور مہمت بھی ان کے پیچھے جاتا ہے۔ ناظرین یقیناً ہم اگلے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے کہ اس کا نتیجہ کچھ خاص نہیں نکلے گا، یعنی یہ سینز ہمیں صرف کہانی کو تھوڑا سا انٹرسٹنگ بنانے کے لیے ہی دکھائے گئے ہیں، لیکن اس کا نتیجہ کچھ خاص نہیں ہوگا۔ یقیناً اگلے ایپیسوڈ میں دوبارہ سے ہمیں یہی چیزیں دیکھنے کو ملیں گی کہ ہولوفیرا کو لے کر مہمت اور اورہان کے درمیان دوبارہ سے اختلافات پیدا ہوں گی، مگر یہ چیز اگلے ایپیسوڈ میں بھی کنفرم نہیں ہوگی کہ آخر ہولوفیرا کس سے شادی کرنے کے لیے راضی ہوتی ہے۔ ان کے علاوہ اگر ہم بات کریں عثمان بے، یعقوب بے اور ترک سرداروں کی کہ آخر عثمان بے اپنے اوپر لگے الزام کو کس طرح سے صاف کریں گے، تو دوستو جیسا کہ ہم یہ چیز جانتے ہیں کہ عثمان بے کے اوپر لگے الزام صرف ایک طرح سے ہی صاف ہو سکتے ہیں، اور وہ صرف اس طرح سے کہ ان سنجاکلرز کو پکڑ کر ان سارے ترک سرداروں کے سامنے لایا جائے اور ان سے ان ترک سرداروں کے سامنے ہی پوچھا جائے کہ آخر ترک سرداروں پر حملہ کرنے کے لیے ان کو کس نے حکم دیا تھا۔ یقیناً اس بات کے چانسز تو بہت ہی زیادہ ہوں گے کہ بوران ایلب ان کو پکڑنے اور یعنی شہر میں لانے میں کامیاب ہو جائیں گے، اور تقریباً یہ بھی ممکن ہے کہ یہ سنجاکلرز عثمان بے کے سامنے نہ تو عثمان بے کا نام لیں گے اور نہ ہی یعقوب بے کا، بلکہ اس بات کے چانسز بہت ہی زیادہ لگ رہے ہیں کہ سنجاکلرز کہانی کو تھوڑا سا لمبا کرنے کے لیے نہ تو یعقوب بے کا نام لیں گے اور عثمان بے کے سامنے عثمان بے کا نام بھی ہرگز نہیں لیں گے۔ ان کا جواب تقریباً ان سارے ترک سرداروں کے سامنے یہ ہوگا کہ انہوں نے عثمان بے سے بھی اپنی بیعت واپس لے لی ہے اور یعقوب بے سے بھی اپنی بیعت واپس لے لی ہے، اور پھر جو ان کا ترک سرداروں پر حملہ کرنے کا فیصلہ تھا یہ بھی ان کا خود کا ہی تھا، نہ کہ عثمان بے کا یا پھر نہ ہی یعقوب بے کا۔ تو ناظرین بالکل اسی طرح سے ہی ہم کہہ سکتے ہیں کہ کہانی کو مزید لمبا کھینچا جائے گا اور پھر اس طرح سے یعقوب بے بھی یہاں سے عثمان بے کے ہاتھوں سے بچنے میں کامیاب رہیں گے۔ لیکن یعقوب بے کے حوالے سے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ سوشل میڈیا پر ہمیں یعقوب بے کے کردار کے حوالے سے کچھ یہ سینز یعنی کچھ ایسی معلومات دیکھنے کو مل رہی ہیں کہ قرولش عثمان سیریز کے اگلے آنے والے 4 یا پھر 5 ہی ایپیسوڈز کے اندر ہمیں یعقوب بے کے کردار کا خاتمہ دیکھنے کو مل جائے گا، لیکن یہ چیز ابھی تک ہمیں آفیشلی طور پر کسی آفیشیل اکاؤنٹ سے نہیں دیکھنے کو ملی، تو یقیناً اس حوالے سے ہم کنفرم کچھ بھی نہیں کہہ سکتے کہ آخر یعقوب بے کا خاتمہ کس ایپیسوڈ میں یا پھر کس طرح سے ممکن ہوگا۔ مزید اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں اگلے ایپیسوڈ میں آنے والے اس نئے کردار کے حوالے سے کہ آخر یہ نیا اداکار کون ہوگا، تو دوستو اگلے ایپیسوڈ کے آنے والے اس ٹریلر کے اندر ہمیں اس نئے اداکار کی انٹری کے ساتھ اس کا تعارف کچھ اس طرح سے سننے کو ملا کہ میں شہید جاندار کا بیٹا ہوں اور آج سب کے سامنے میں عثمان بے کی بیعت کرتا ہوں۔ یعنی اب ہم اگلے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے کہ جاندار قبیلے کی عثمان بے سے بیعت کے ساتھ عثمان بے کی طاقت میں مزید اضافہ ہو جائے گا، جس کے بعد عثمان بے کو یعقوب بے کا مقابلہ کرنے میں کوئی بھی نہیں روک پائے گا۔ یعنی جس طرح پہلے ہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ عثمان بے اپنی پوری کوشش کے ساتھ یعقوب بے کا مقابلہ کر رہے ہیں، اور اب اگلے ایپیسوڈ میں جاندار قبیلے کی طاقت ملنے کے بعد عثمان بے مزید یعقوب بے کا مقابلہ کرتے رہیں گے۔ بالکل اسی وجہ سے یعقوب بے عثمان بے کو مزید کمزور کرنے کے لیے عثمان بے کے خلاف بہت ساری چالیں بھی چلیں گے، اور پھر اگلے ایپیسوڈ میں ہم یہی چیز بھی دیکھنے جا رہے ہیں کہ یعقوب بے کے ان ساری چالوں کا مقابلہ عثمان بے کس طرح سے کرتے ہیں۔ باقی مزید ناظرین یعقوب بے، عثمان بے، ویسلوس، استاد گیرا اور ان کے ساتھ منگول کمانڈر اور مہمت کے حوالے سے آپ نے بھی مجھے اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں لازمی سے بتانی ہے کہ آخر اگلے ایپیسوڈ میں ان سارے اداکاروں یعنی ان سارے کرداروں کے ساتھ کیا ہوگا۔ ایک طرف عثمان بے اور یعقوب بے کے درمیان اگلے ایپیسوڈ میں کیا ہوگا، جبکہ دوسری طرف ویسلوس، استاد گیرا، مہمت اور اس منگول کمانڈر کے ساتھ کیا ہوگا۔ تو پلیز اس حوالے سے اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں دینا ہرگز نہ بھولیے گا، جبکہ مزید معلومات کے ساتھ ملتے ہیں ہماری اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔